दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी कहानी सुनाएंगे जिसे सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, ये कहानी एक दुल्हन की है जो अपने बारात वाले दिन दुल्हन बनी और अचानक कब्र में पहुंच गई। जी हाँ दोस्तों, कब्र में दुल्हन। इस कहानी को पूरा जानने के लिए वीडियो पूरा जरूर देखें। दोस्तों, इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और इसे शेयर भी जरूर कर दीजिए। प्यारे दोस्तों, हम सब जानते हैं अल्लाह ताला किसी बंदे से जब राजी होता है तो उसकी अदा को इस कदर पसंद करता है कि दुनिया वालों के सामने भी उसे जाहिर करता है। मैं इस बंदे से राजी हो चुका हूँ। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, आइए ये कहानी शुरू करते हैं। ये कहानी एक गांव की है। एक गांव में एक लड़की थी, बहुत पक्की नमाजी थी। वो हर नमाज वक्त पर पढ़ती थी। वो किसी भी हाल में एक वक्त की भी नमाज नहीं छोड़ा करती थी। घर में और मोहल्ले में सभी उसकी तारीफ करते कि फलां की लड़की बहुत इज्जतदार है, बहुत नेक है, नमाजी है और बहुत अच्छे अखलाक वाली है। उसके खानदान में भी सब उससे बहुत खुश रहते क्योंकि वो बहुत अच्छे अखलाक वाली लड़की थी। कोई भी उसकी तारीफें करते नहीं थकता, पर उसे लोगों की तारीफों की या बातों की कोई परवाह नहीं थी। उसका काम तो सिर्फ अपने रब को राजी करना था। वो दिन रात नेकियों में, इबादतों में लगी रहती, हरदम कुरान पाक की तिलावत करती और कसरत से नमाजें पढ़ा करती थी। उसकी इबादतों को, नमाजों को देखकर सभी मुतासिर होते। कितनी नेक लड़की है। सभी उससे दुआएं लेते और उसके लिए दुआएं करते। दुनिया में भी सभी उससे मोहब्बत करते और उसकी आखिरत भी संवर रही थी। जब वो लड़की जवान हो गई तो उसके माँ बाप ने उसका रिश्ता तय किया। फिर उसकी शादी का दिन भी आ गया। आखिरकार अब उसे दुल्हन बनकर विदाई लेनी थी। शादी का वक्त करीब आ गया और बारात आने ही वाली थी और वो लड़की भी सज संवर कर दुल्हन बनकर अपने कमरे में बैठी थी। तभी नमाज का वक्त हो गया और मस्जिद में मुअज्जिन ने अजान दे दी। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि नमाज हर हाल में फर्ज है और नमाज हमें उन्हें उनकी वक्तों पर ही पढ़नी है। फजर की नमाज फजर के वक्त, जोहर की नमाज जोहर के वक्त, मगरिब की नमाज मगरिब के वक्त, इशा की नमाज इशा के वक्त, असर की नमाज असर के वक्त। जिस नमाज का जो वक्त है उस वक्त उस नमाज को अदा करना हर मुसलमान मर्द औरत पर फर्ज है। नमाज की फजीलत से हर मुसलमान वाकिफ है। नमाज मोमिन की मेराज है और कयामत में जो सबसे पहला सवाल किया जाएगा वो नमाज के बारे में ही किया जाएगा। तो दोस्तों, ये जो लड़की थी ये बहुत ही परहेजगार लड़की थी। ये हर वक्त अल्लाह तबारक व तआला की हम्दो सना में, उसके जिक्र अस्कार में लगी रहती। उस दिन बड़ा अजीब व गरीब मामला पेश आया। ये जो लड़की थी दुल्हन बनकर मेकअप करके तैयार बैठी थी, यानी कि पूरी तरह तैयार होकर दुल्हन बन चुकी थी। और जैसे ही नमाज का वक्त हुआ और अजान की आवाज उसके कानों में पहुंची, लड़की फौरन अपनी माँ के पास गई और कहने लगी, अम्मी, नमाज का वक्त हो गया है और मैं नमाज अदा करने जा रही हूँ। तो उसकी माँ ने कहा, बेटी, कुछ ही देर में हमारे घर बारात आ जाएगी। तुमने इतना महंगा मेकअप किया है, इतनी मेहनत से तैयार हुई हो, ऐसे में तुम अगर वुजू करोगी तो तुम्हारा सारा मेकअप उतर जाएगा और जो ये खूबसूरती तुम्हारे चेहरे पर नजर आ रही है इसमें कुछ न कुछ कमी आ जाएगी, सारी मेहनत जाया हो जाएगी। इससे बेहतर है तुम नमाज अभी ना अदा करो। लेकिन प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, वो इतने में ये लड़की कहने लगी, माँ, मुझे लोगों की कोई परवाह नहीं, मुझे बारातियों की भी कोई फिक्र नहीं कि कौन क्या कहेगा, कौन क्या सोचेगा। मुझे तो अल्लाह ताला को मुंह दिखाना है, मुझे उसकी बारगाह में हाजिर होना है। मेरा मकसद सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला को राजी करना है, क्योंकि नमाज तो हर हाल में फर्ज है, चाहे मैं दुल्हन बनूं या ना बनूं। मेकअप खराब होने से बचने के लिए मैं नमाज से दूर हो जाऊं और अल्लाह ताला को नाराज करूं, इससे बेहतर ये है कि मैं नमाज की अदायगी कर लूं। मेकअप बिगड़ता है तो बिगड़ने दो, नमाज मेरे लिए सबसे जरूरी है। लड़की की ये बात सुनने के बाद उसकी माँ बहुत गुस्सा हुई और बोली कि बेटी, ऐसा ना करो, हमारी बदनामी होगी। लेकिन दोस्तों, मेरी माओ बहनों, वो जो लड़की थी किसी हद
حد تک راضی نہ ہوئی اور کہنے لگی ماں اللہ تعالیٰ کو منہ دکھانا ہے، اس کی بارگاہ میں حاضر ہو کر جواب دینا ہے، اللہ کو راضی کرنا ہے، نہ کہ ان باراتیوں کو منہ دکھانا ہے یا دنیا والوں کو راضی کرنا ہے۔ اس لیے میں ہر حال میں اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کروں گی اور نماز ادا کرنے جاؤں گی۔ پیارے دوستوں، آپ کو بتا دیں ادھر اس لڑکی کی جو ماں تھی اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور وہ روتی ہوئی کمرے سے باہر نکل گئی۔ دوسری طرف وہ جو اللہ والی لڑکی تھی اس کے دل میں ایمان کی روشنی جگمگا رہی تھی۔ وہ لڑکی وضو کرنے کے لیے غسل خانے پہنچ گئی اور اس نے وضو کیا۔ پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، ہم سبھی جانتے ہیں کہ دلہن کو سجنے سورنے میں کافی وقت لگتا ہے، نارمل سے میک اپ میں بھی کافی ٹائم لگتا ہے، اور دلہن کا برائڈل میک اپ کرنے میں تو بہت زیادہ وقت اور محنت لگتی ہے۔ لیکن اس لڑکی نے اس بات کی پرواہ نہیں کی کہ دنیا میرے بارے میں کیا سوچے گی، لوگ کیا کہیں گے۔ اس نے اس بات کی فکر کی کہ کہیں میرا رب ناراض نہ ہو جائے، اس لیے وہ وضو کرنے کے لیے تیار ہو گئی اور ادھر اس نے وضو کیا اور نماز پڑھنا شروع کر دیا۔ میری ماؤں بہنوں، آپ کو بتا دوں کہ ابھی نماز پڑھنا اس نے شروع ہی کیا تھا، جیسے ہی یہ لڑکی سجدے میں گئی ویسے فوراً اس کی روح قبض ہو گئی اور اس لڑکی نے اس دنیا کو الوداع کہہ دیا اور یہ لڑکی اللہ کو پیاری ہو گئی۔ اس لڑکی کو اتنی پیاری موت ملی۔ پیارے دوستوں، میری ماؤں بہنوں، ذرا سوچئے، اللہ تعالیٰ کو ہماری چھوٹی سی بھی ادا پسند آ گئی تو ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا۔ میری ماؤں بہنوں، میرے پیارے دوستوں، جب موت آنی ہوتی ہے تب موت آ کے رہتی ہے، نہ ہی ایک لمحہ زیادہ لگے گا اور نہ ہی ایک لمحہ کم ملے گا۔ دوستوں، آپ سوچئے کہ دلہن نے دنیا والوں کی فکر نہیں کی، باراتیوں کی پرواہ نہ کی اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے سجدے میں سر جھکا دیا۔ اللہ تعالیٰ کو اس کی یہ ادا اتنی پسند آئی کہ اللہ تعالیٰ نے اسے اپنے پاس بلا لیا، وہ بھی سجدے کی حالت میں۔ پیارے دوستوں، جیسے ہی بارات گھر کو آئی تو لڑکی کے ماں باپ لڑکی کے کمرے میں گئے، لیکن جیسے ہی داخل ہوتے ہیں کیا دیکھتے ہیں کہ ہماری بیٹی تو اللہ کو پیاری ہو گئی، اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے سجدے میں انتقال کر گئی۔ اللہ اکبر۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسی پیاری موت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستوں، میری ماؤں بہنوں، ذرا سوچئے اگر وہ لڑکی اپنے ماں کی بات مان لیتی تو کیا ہوتا؟ ویسے بھی موت تو آنی ہی تھی، میک اپ کی حالت میں مرتی، نماز قضا کرتی تو اللہ کو ناراض کر کے مرتی۔ لیکن دوستوں، اللہ تعالیٰ کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی بندی کو سجدے کی حالت میں اٹھایا۔ اللہ تعالیٰ کا اس لڑکی پر بہت بڑا کرم تھا۔ پیارے دوستوں، اس واقعے سے ہمیں عبرت حاصل کرنی چاہیے۔ دوستوں، ایسا کہا جاتا ہے کہ اس کے بعد اس لڑکی کو اسی شادی کے جوڑے میں دفن کر دیا گیا۔